أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لكن الذين اتقوا लाम खड़ा ज़बर ला काफ ज़ेर की ला की नून लाम ज़ेर निल्लाम ज़बर ला लाकिनिल्ला दाल या ज़ेर दी लाकिनिल्लज़ी नून ता ज़बर नत्ता ज़बर ता क़ाफ वाव ज़बर क़ौ लाकिनिल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम रब्बा ज़बर रब्बा ज़बर बा रब्बा हामीम पेशुम रब्बहुम लाकिनिल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम लहुम जन्नातुन लाम ज़बर ला हामीम पेश हुम लहुम जीम नून ज़बर जन नून खड़ा ज़बर ना जन्ना ता दो पेश तुन लहुम जन्नातुन लाकिनिल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम लहुम जन्नातुन तजरी ताजीम ज़बर तज राया ज़ेरी तजरी लाकिनिल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम लहुम जन्नातुन तजरी मिन ताहतिहल मीम नून ज़ेर मिन ताहा ज़बर ताह मिन ताह ता ज़ेर ती मिन ताहती हालाम ज़बर हल मिन ताहतिहल अन्हारू हमज़ा नून ज़बर अन्हा खड़ा ज़बर हा अन्हा रा पेश रू अन्हारू जन्नातुन तजरी मिन ताहतिहल अन्हारू खालिदीना खा खड़ा ज़बर खा लाम ज़ेली खाली दाल या ज़ेर दी नून ज़बर ना खालिदीना लाकिनिल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम लहुम जन्नातुन तजरी मिन ताहतिहल अन्हारू खालिदीना फ़ीहा फ़ाया ज़ेर फ़ी हालिफ ज़बर हा फ़ीहा नुज़ुलम मिन नून पेश नू ज़ा पेश ज़ू नुज़ुलम मीम दो ज़बर लम मीम नून ज़ेर मिन नुज़ुलम मिन लाकिनिल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम लहुम जन्नातुन तजरी मिन ताहतिहल अन्हार
من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله عند الله عند الله عين نون زير عند اللام زير دلام خلا زبلا هازره عند الله لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله وما عند الله وما عند الله واو زبر واميم الف زبر ما وما عين نون زير عند اللام زبر دلام خلا زبر لها زير هي وما عند الله خير للأبرار خير للأبرار خير للأبرار خايا زبر خير لام دو پیش لام لام زل خير لل همزة با زبر أبرا لف زبر را خير للأبرار را زير خير للأبرار وما عند الله خير للأبرار لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار